70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला रब्बुल जुल जलाल ने जब दुनिया को तख्लीक किया तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने से पहले उस खालिक़े हकीकी ने अपने बंदे की नस्ल से पैदा होने वाली मखलूक के लिए सब नेमतों को तख्लीक किया। बनी नूह इंसान यानी हमारे लिए अगर पूरी दुनिया के निज़ाम को चलता हुआ देखते हैं तो हमें मालूम होता है कि दुनिया में मौजूद हर मुल्क की आबो हवा और जमीन की ताकत के मुताबिक रब्बुल इज्जत उन्हें हर नेमत से नवाजता है। हर मुल्क में पैदा होने वाली सब्जी, फ्रूट और बेशुमार नेमतें दूसरे ममालिक से कदरे मुख्तलिफ होती हैं। ये उस मालिक का इस निज़ाम को चलाने का अपना एक तरीका है और ये सब कुछ वो सिर्फ और सिर्फ हमारे लिए पैदा करता है। अब अगर इस बात पर भी हम उसका शुक्र अदा ना करें तो क्या ये नाशुक्री नहीं होगी? ये ही नहीं, आप ये देखें कि वो ममालिक जहाँ के रहने वाले अहले ईमान नहीं है, जो उस रब्बुल इज्जत की वहदनियत को मानने से इनकारी हैं, वो रब उनको भी अपनी बेशुमार नेमतों से नवाजता है, क्योंकि वो रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है बल्कि वो रब्बुल आलमीन है। अब कौन उसकी वहदनियत पर पुख्ता यकीन रखता है और कौन नहीं, उसका हिसाब बरोज़े महशर होगा। लेकिन वो रब्बुल कायनात फरमाता है कि जो इंसान दुनिया में आ गया, पैदा हो गया, उसका रिज़्क, उसकी जिंदगी, मौत और सब कुछ मेरे हाथ में है। अब इन सब नेमतों के नजूल के इवज आखिर वो रब्बुल इज्जत हमसे क्या चाहता है, हमसे उसका क्या मुतालबा है? वो रब्बुल आलमीन हमें अपनी इबादत में मशगूल देखना चाहता है। वो रब्बुल इज्जत हमारे दिल में अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इश्क का ख्वाह है और सिर्फ नेक काम करने में जिंदगी को मसरूफ रखना उसका हमसे मुतालबा है। वो अल्लाह ताला हमसे चाहता है कि हम उसका हर हाल में शुक्र अदा करें। अगर हम इंसानों पर उस रब्बुल आलमीन की करम नवाजियाँ और मेहरबानियों को देखें तो शुक्राने के तौर पर हमारा सर अगर सारा दिन सारी रात भी सजदे में पड़ा रहे तो कम है। अब आप देखें, अपनी सारी मखलूकात की तख्लीक के बाद उस रब्बुल कायनात ने इंसान को सबसे अफजल और आला मुकाम यानी अशरफुल मखलूकात का दर्जा दिया। अगर देखा जाए तो ये ही एक बहुत बड़ी वजह है जो हमें उस रब्बुल जुल जलाल का शुक्र अदा करने पर मजबूर कर सकती है। हम इंसानों को जो मर्तबा और मकामात उस रब्बुल इज्जत ने अता किए हैं वो अपनी किसी मखलूक को अता नहीं किए। अगर हम उसका शुक्र अदा करने के लिए कोई वजह तलाश करने में लग गए तो ये भी नाशुक्री के जुमरे में आ जाता है। मैं अगर आपको उस रब्बुल जुल जलाल का शुक्र अदा करने की वजूहात बयान करना शुरू कर दूं तो ये हमारी वीडियो छोटी पड़ जाएगी। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने दीन को लोगों तक पहुँचाने के लिए कमो बेश 1,24,000 अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को भेजा और उनको उम्मतें अता की। लेकिन क्या ये उस खालिक़े हकीकी के हजूर शुक्र अदा करने का मुकाम नहीं है कि उस रब्बुल इज्जत ने हमें अपने सबसे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया? वो रब्बुल जुल जलाल हमें पिछली उम्मतों में भी तो पैदा कर सकता था, जिसके लिए उसका जितना शुक्र अदा करें कम है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की सूरा इब्राहिम की आयत नंबर 7 में इरशाद फरमाया, जब तुम्हारे रब ने सुना दिया कि अगर एहसान मानोगे तो मैं तुम्हें और दूंगा और नाशुक्री करोगे तो मेरा अजाब बड़ा सख्त है। मतलब ये कि हर हाल में उस रब्बुल इज्जत का शुक्र अदा करें और नाशुक्री से बचें, क्योंकि नाशुक्री गम और बेसुकूनी को खींच लाती है, जबकि शुक्रगुजारी नेमतों, खुशियों, राहतों में इजाफे का सबब बनती है। इसलिए ये हुक्म है कि हर हाल में हर वक्त उस खालिक़े हकीकी का शुक्र अदा करते रहो। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का दौरे खिलाफत था। एक बद्दू मुसलमान वो खाना काबा पर गुलाफे काबे को पकड़कर सीने से लगाए हुए गिड़गिड़ा कर दुआ मांगने में मसरूफ था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु उस वक्त तवाफ़े काबा में मसरूफ थे, लेकिन जब उस बद्दू की दुआ की आवाज कानों तक पहुंची तो खड़े हो गए और जब वो दुआ से फारग हुआ तो बड़े एहतराम और अदब से उसे बिठाया और दुआ की तारीफ करते हुए फरमाया कि मैंने आज तक इस तरह की कोई दुआ किसी के मुंह से नहीं सुनी। माशाल्लाह, उस दुआ की अल्फाज कुछ यूं थे, ऐ खुदा तू मुझे अपने कलील बंदों में शामिल कर ले। तो आप रजी अल्लाह तआला अन्हु को ताज्जुब हुआ और आपने पूछा ये कलील का लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया? तो उस बद्दू मुसलमान ने कुरान मजीद की एक सूरत पढ़ी जिसका तर्जुमा है, कम है मेरे बंदों में शुक्र करने वाले, तो उसमें मेरे रब्बुल कायनात ने कम के लिए कलील का लफ्ज इस्तेमाल किया है, इसलिए मैंने कलील का लफ्ज इस्तेमाल किया। वाकिया हमें भी मालिक से दुआ करनी चाहिए कि वो हमें अपने उन लोगों
لوگوں میں شامل کرے جو اس کے شکر گزار بندے ہیں، اور ہمیں بھی اپنے ان قلیل لوگوں میں شامل کر دے اور اپنا شکر گزار بنائے۔ شکر گزاری اور ناشکری کے بے شمار واقعات قرآن مجید میں موجود ہیں، جن میں ناشکری کے نقصانات اور شکر کرنے کے فائدوں کا ذکر کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو اپنی مرضی اور منشا سے پیدا فرمایا، اور اس کی تقسیم کی بناوٹ ہمارے لیے بہت بہتر ہے، کیونکہ وہ اپنے بندوں کے لیے وہی کرتا ہے جو وہ بہتر سمجھتا ہے۔ اس رب الکائنات کے ہر کام میں اس کی کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے۔ اس کا شکر ادا نہ کرنے کی کوئی دلیل، کوئی ٹھوس وجہ ہمارے پاس نہیں، اس لیے ناشکری سے بچتے رہنا چاہیے اور ہر حال میں اس کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ جب کسی عورت کو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ ماں بننے والی ہے، تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ ماں کے شکم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہوتا ہے، اور وہاں سے وہ رب الکائنات آہستہ آہستہ اسے مکمل اعضاء کے ساتھ ایک مکمل انسان کی شکل دے کر دنیا میں بھیجتا ہے۔ لیکن ان 9 ماہ میں باقاعدہ سانس لینے اور غذا لینے کا جو نظام میرے رب قائم کرتا ہے، کیا اس کا شکر ادا کرنے کے لیے یہ دلیل کافی نہیں ہے؟ یہ تو ماں کے شکم میں 9 ماہ گزارنے اور مکمل انسانی شکل لے کر دنیا میں آنے کی بات ہے، لیکن آپ اندازہ لگائیں کہ جب ہم اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو رب العزت اپنے بندے کو اپنے پاس بلانے کے لیے اور اس کا استقبال کرنے کے لیے کیا مقام عطا کرتا ہے۔ جب کوئی جانور مر جاتا ہے تو اسے گندگی کے ڈھیر یعنی کوڑے میں پھینک دیا جاتا ہے، جہاں چیل، کوے یا گدھ آ کر اسے کھا جاتے ہیں۔ لیکن جب ہماری آنکھ بند ہوتی ہے اور دنیا سے رخصتی کا وقت آتا ہے تو سب سے پہلے رب العزت فرماتا ہے کہ اسے غسل دو، یعنی میں نے پاک پیدا کیا تو یہ میرے پاس پاک ہو کر آئے۔ اس کے بعد رب العزت اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پسندیدہ رنگ یعنی سفید رنگ کا لباس پہنایا جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کے چہرے کا نور اور روشن ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس طرح دنیا میں آنکھ کھولتے ہی اس کے کان میں اذان دی جاتی ہے، بالکل اسی طرح اب نماز جنازہ پڑھائی جائے۔ اس کے بعد جب اسے 4 کندھوں پر اٹھا کر لے جایا جاتا ہے تو اس کی شان یہ ہوتی ہے کہ وہ سب سے آگے ہوتا ہے اور باقی سارے لوگ اس کے پیچھے ہوتے ہیں، یعنی آنکھ کے بند ہونے سے لے کر مٹی کے سپرد کرنے تک سارے مراحل میں اس رب العزت نے اپنے بندے کی عزت و توقیر اور مقام و مرتبہ کا کتنا خیال رکھا ہے۔ یہ اس کا شکر ادا کرنے کے لیے کافی نہیں ہے، اگر پھر بھی ہم نہ سنبھلے تو یہ ناشکری ہوگی، اور اس ناشکری کا انجام تو بہت کٹھن ہے، بہت سخت ہے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی بندے کو کوئی نعمت سے نوازتا ہے اور وہ الحمدللہ کہتا ہے تو اس نے گویا رب العزت کا شکر ادا کر دیا، اور اگر وہ دوسری مرتبہ یہ کہے تو رب العزت اسے نیا ثواب عطا کرے گا۔ جب وہ تیسری مرتبہ الحمدللہ کہے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے 3 درجات ہیں۔ پہلا درجہ یہ ہے کہ بندے کو یہ احساس ہو کہ میں شکر ادا کروں، دوسرا درجہ یہ ہے کہ اس شکر کو زبان سے بھی ادا کرے، اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ وہ اس شکر پر خود عمل کر کے بھی دکھائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی کو کوئی نعمت عطا کرتا ہے تو اس سے شکر ادا کرنے کا بھی مطالبہ کرتا ہے۔ اب وہ رب العالمین اس بات پر قادر ہے کہ نعمتوں کا شکر ادا کرنے والوں کو اور زیادہ نعمتیں عطا کر دے اور ناشکری کرنے والوں کو عذاب میں مبتلا کر دے، اور بے شک اس کا عذاب بڑا سخت ہے۔ نہایت عاجزی و انکساری کے ساتھ زندگی بسر کیجئے، صبر اور شکر کا دامن کبھی بھی اپنے ہاتھ سے مت چھوڑیں، نیک کاموں میں اپنا وقت گزاریں، فالتو اور گناہوں کے کاموں سے بچنے کی ہمیشہ کوشش کریں، ہر وہ کام کریں جس میں اللہ رب العزت کی رضا شامل ہو اور جس سے قرب الہی نصیب ہو۔